बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, एक हमारे ऐसे नबी गुजरे हैं जो कि बिना मौत के ही जन्नत में चले गए और बिना ही फोत हुए जन्नत में और जहन्नुम का जाके चक्कर भी लगा लिया और फिर वो सब कुछ देखभाल के जन्नत में ही रहना उन्हें पसंद किया। क्या मेरे प्यारे हजरात, आप बता सकते हैं हमारे ऐसे कौन से नबी थे और किस ज़माने के वो नबी थे मेरे प्यारे हजरात? और ऐसे नबियों की हम बात बताएं मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे 4 नबी ऐसे हैं जो कि उनको मौत नहीं आई। तो मेरे प्यारे हजरात, सबसे पहले हमें इसी नबी की बात करनी है जो बिना वफात पाए उन्होंने जहन्नुम भी देख लिया और जन्नत की भी शेयर कर ली। ऐसे नबियों के बारे में अगर आप भाई जानते हो या कभी सुना है तो हमें ज़रूर कमेंट किया करो मेरे प्यारे हजरात। और दोस्तों, वो ऐसे नबी थे जो हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम से उनकी दोस्ती थी मेरे प्यारे हजरात। जो मौत का फरिश्ता था उनके साथ उनकी दोस्ती थी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, ये दुनिया जन्नत की तो तमन्ना करती है लेकिन आखिरत को नहीं ढूंढती मेरे प्यारे हजरात। तो हम वाक़े में चलते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। जन्नत की सैर कौन से हमारे नबी थे और किस तरह से उन्होंने जन्नत की सैर की और सिराते पुल पे से गुजरे और फिर वापस भी आ गए और फिर जन्नत की भी सैर की और फिर से वापस आ गए। और जो मालिक उस शातिल पुल यानी जहन्नुम के दरवाजे का जो मालिक है, मालिक उससे भी मुलाकात ही हुई और फिर वापस अपना जन्नत में आ गए। तो चलते हैं दोस्तों, हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम, ये बहुत सी रवायतों में आया है मेरे प्यारे दोस्तों कि अल्लाह ताला ने उनको भी ऐसे ही उठा लिया था, लेकिन बहुत सारी रिवायतें हैं दोस्तों। वल्लाहु आलम, अल्लाह ही बेहतर जानता है क्या सच है क्या है, लेकिन जो किताबों में लिखा हुआ है हम आपसे वही बयान करते हैं। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नबी हैं। उनके लिए कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं और मैं आपको खाली तर्जुमा ही बताऊंगा मेरे प्यारे दोस्तों। सूरा मरियम में है दोस्तों 57 और 56 आयत में दोस्तों। और किताब में इदरीस को याद करो, वो सदीक था, गैब की खबरें देता और हमने उससे बुलंद मुकाम की तरफ उठाया। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने एक दिन मलकुल मौत से जवान के दोस्त जो उनके दोस्त थे कहा कि मैं मौत का मज़ा चखना चाहता हूँ कि कैसा होता है। तो मलकुल मौत ने आपकी ये ख्वाहिश पूरी फरमा दी और रूह कब्ज करके वापस लौटा दी। फिर आपने फरमाया कि अच्छा, अब मुझे जरा जहन्नुम दिखा ताकि खौफ इलाही ज़्यादा हो। आपका इरशाद के मुताबिक आपको जहन्नुम के दरवाजे पर ले जाया गया। आपने मालिक नामी जो फरिश्ता था, जो जहन्नुम का दरोगा था, फरिश्ता जहन्नुम का दरोगा है, फरमाया दरवाज़ा खोलो, मैं उससे गुजरना चाहता हूँ। तो मेरे प्यारे हजरात, जो मालिक था जहन्नुम का, जो दरोगा था, उसने दरवाज़ा आपके हुक्म की तामील की और आप उस पर से गुजर गए।
پھر آپ نے فرشتے سے کہا کہ اب مجھے جنت کی سیر کراؤ۔ وہ آپ کو جنت کے دروازے پر لے گئے۔ میرے پیارے دوستو، جب جنت کے دروازے پہ وہ لے گئے، آپ نے رضوان نامی فرشتے جو جنت کے دروازے کے دروگا تھے فرمایا، جنت کے دروازے کھولو۔ جو وہاں پہ دروگا تھے فرشتے، تو جنت کے دروازے آپ کے لیے کھول دیے گئے۔ آپ جنت میں تشریف لے گئے اور جنت کی سیر کی۔ ملک الموت کچھ دیر تک انتظار کرتے رہے کہ آپ جب سیر سے فارغ ہو جائیں تو واپس زمین پر چلیں۔ جو کہ موت کے فرشتے تھے وہ انتظار کرتے ہیں، لیکن جب کافی دیر ہو گئی تو انہوں نے کہا اب آپ علیہ الصلوۃ والسلام زمین پر اپنے مقام پر تشریف لے چلے۔ تو آپ نے فرمایا اب تو میں کہیں نہیں جاؤں گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، سورہ انبیاء آیت 35 میں ہے، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، کلو نفسی ذائقۃ موت۔ ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے اور میں موت کا ذائقہ چکھ چکا ہوں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے جنت میں داخل ہونے کی دوسری شرط یہ لگائی ہے کہ ہر شخص کو جہنم پر سے گزرنا ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہو میرے پیارے حضرات۔ اور آپ جانتے ہو یہ ملک الموت کے جو فرشتے ہیں ان سے ہی بات کر رہے ہیں۔ حضرت ادریس علیہ السلام، اور میں جہنم پر سے گزر چکا ہوں، اب میں جنت میں داخل ہو چکا ہوں، جس کے لیے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، سورہ ہجر 48 میں لکھا ہوا ہے میرے پیارے دوستو، جنت والوں کو جنت سے نہیں نکالا جائے گا۔ ایک بار جو جنت میں داخل ہو گیا اس کو جنت سے نہیں نکالا جائے گا، لیکن شرط جو آپ کو میں نے بتا دی اس میں میرے پیارے دوستو وہی ہے، یہ سب اللہ تعالیٰ کا ہی فرمان ہے میرے پیارے حضرات، لہٰذا اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق مجھے یہاں سے نہیں نکالا جا سکتا۔ تو میرے دوستو یہ وہ حضرت ادریس علیہ السلام ہیں جنہوں نے موت کا مزہ بھی چکھا جیتے جی، اور جہنم کا بھی سفر کیا، جہنم بھی دیکھا، اور جنت کی سیر بھی کی جیتے جی میرے پیارے دوستو، اور پھر جنت میں ہی رہ گئے۔ تو حضرت ادریس علیہ السلام کے اس کلام کے بعد اللہ تعالیٰ نے ملک الموت سے فرمایا، اے اسرائیل کیا سوچتے ہو، کیا سوچ رہے ہو؟ حضرت ادریس علیہ السلام جنت میں رہنا ہی چاہتے ہیں تو کیوں اب تم سوچ میں پڑ گئے؟ انہوں نے اپنا جو میں نے فرمان ہے کیا سنایا ہوا ہے قرآن پاک میں وہ انہوں نے پورا کیا، موت کا ذائقہ بھی چکا، اور میرے پیارے حضرات جہنم کی سفر بھی کیا، اور پھر جنت میں آ گئے۔ تو میرے بندے ادریس نے سب کام میری مرضی کے سے کیے ہیں، انہیں یہاں ہی رہنے دو۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ابھی تک آسمانوں پر زندہ ہیں میرے پیارے حضرات، اور یہ جنت میرے دوستو ایک بار جب کوئی جنت میں، یا تم یہیں پہ بھی سوچ لو، اگر دنیا میں تمہیں ایسو آرام مل جائے تو آپ نہیں جاؤ گے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نیک اعمال سے بہت نوازے اور نیک کام کریں، آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔